अमेरिका का जो स्टेट डिपार्टमेंट है उन्होंने पाकिस्तान और तुर्की को, पाकिस्तान एंड टर्की को एक लिस्ट में डाल दिया है जिसको वो कहते हैं चाइल्ड सोल्जर्स प्रिवेंशन एक्ट लिस्ट। ये बेसिकली वो लिस्ट है कि जिसमें वो ममालिक जिनमें 18 साल से कम बच्चे जो हैं वो चाइल्ड सोल्जर के तौर पे मुख्तलिफ ग्रुप्स का या नॉन स्टेट एक्टर्स का हिस्सा है, तो उन ग्रुप्स की जो लिस्ट डाली गई है उसमें इस दफा टर्की और पाकिस्तान को अमेरिका ने डाल दिया। अब जरा सुनिएगा, इससे पहले कि मैं बताऊं कि इसके क्या कॉन्सिक्वेंसेस होते हैं, मैं जरा पहले और बताता जाऊं। जो 2021 की CSPA लिस्ट है उसमें अफगानिस्तान, बर्मा, कॉन्गो और ईरान, इराक, लीबिया, माली, नाइजीरिया, पाकिस्तान, सोमालिया, साउथ सुडान, सीरिया, टर्की, वेनेजुएला, यमन, मेजॉरिटी इसमें मुस्लिम ममालिक हैं जिनको डाला गया है, क्योंकि बहुत सारे मुस्लिम ममालिक में इस वक्त वो जहाज चल रहा है और इस तरह की चीजें हैं। तो बेसिकली अमेरिकन एडमिनिस्ट्रेशन ने इन जो ममालिक हैं इनको इस लिस्ट में डाला है। अब देखिए अमेरिका की टैक्टिक है, जारी बात है कि जब हमारी लीडरशिप यहाँ पे खड़ी होके बातें करेगी, नारे मारेगी और कहेगी, अमेरिका के खिलाफ बातें करेगी, तो वो आपको कुछ और तरीके से नहीं पनिश करेंगे, वो इस तरीके से आपको पनिश करते हैं कि वो जैसे फॉर एग्जांपल ये चाइल्ड सोल्जर्स प्रोटेक्शन एक्ट डाल दो, जिसमें इसमें पाकिस्तान को डाल दो। अब इसमें क्या है कि इसमें आपके ऊपर कॉन्सिक्वेंसेस हो सकते हैं, इसके ऊपर आपके ऊपर सैंक्शंस लग सकती हैं, आपकी मिलिट्री एड के ऊपर सैंक्शंस लग सकती हैं। जो मुल्क है जैसे पाकिस्तान है, पाकिस्तान पीस कीपिंग मिशन में मेरा ख्याल है बहुत बड़ा रोल प्ले करता है, और पीस कीपिंग मिशन UN के पीस कीपिंग मिशन में अगर आप पार्टिसिपेट करते हैं तो दैट इज बेसिकली नोन एज ए कंट्रीज सॉफ्ट पावर, although it comes from the military but it is a soft power। अब ये लिस्ट जो इन्होंने दोबारा रिवाइज की है और इस लिस्ट में इन्होंने पाकिस्तान को डाल दिया है, और ये जो तकरीबन ये 14 से 15 ममालिक इन्होंने डाले हैं, और ये वो समझते हैं कि शायद ये वो ममालिक हैं जो इस वक्त इंक्लूड है। अब देखना जाए कि ये बेसिकली इसकी डेफिनेशन क्या करते हैं। डेफिनेशन ये करते हैं कि ऐसा बंदा जो 18 साल से इसकी उम्र कम है और वो किसी न किसी तरीके से किसी नॉन स्टेट एक्टर में हिस्सा, ग्रुप में हिस्सा ले रहा है, या वो कुक है, वो पोर्टर है, वो मैसेंजर है, वो मेडिकल के रिलेटेड है, वो गार्ड है, वो सेक्स स्लेव है, और इन वट एवर कैपेसिटी वो जो है वो कर रहा है। अब अगर इस तरह की उन्होंने डाला है, हमें वो पनिश कर सकते हैं, क्योंकि वो टर्की की देखें, अमेरिका की स्ट्रैटेजी देखें, हमें कह रहे हैं अफगानिस्तान में हमारी मदद करें इंटर अफगान डायलॉग के लिए, तालिबान को टेबल पे लाने के लिए। उधर से टर्की को कह रहे हैं कि हम दोहा से जो अफगान पीस प्रोसेस है उसको उठा के टर्की लेके जाना चाहते हैं, हमारी मदद करें। और दोनों को इस लिस्ट में डाल दिया, दोनों को इस लिस्ट में डाल दिया, दोनों से मदद मांग रहे हैं। वैसे फोन्स करते हैं जनाब के, लेकिन इधर ये क्यों कर रहे हैं? ये बेसिकली ये सिग्नलिंग है, ये वो मुस्तकबिल की सिग्नलिंग है जो अमेरिका में दे रहा है। अब हमारे सियासतदान जो हैं वो तो बैशिंग कर लेंगे, हम एंटी अमेरिका बैशिंग करेंगे, कहेंगे जी देखो अमेरिका को हम क्या समझते हैं, अमेरिका को हमें कोई एड नहीं चाहिए। कल हमारे नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर बोल रहे थे यहाँ पे कोई मर नहीं रहा, आपके फोन का कोई इंतजार नहीं कर रहा, हमें डू मोर कहना है तो जो ना फोन करें आप, यहाँ पे किसी का कोई इंतजार नहीं हो रहा। और वजीर आजम ने जिस तरह कल पार्लियामेंट में बातें की और अमेरिका के खिलाफ, और जो एक माहौल यहाँ पे बन रहा है, मेरा ख्याल है कि जो 18 साल पाकिस्तान ने इतनी सर्विसेज दी हैं अमेरिका को और वॉर अगेंस्ट टेररिज्म में इंटरनेशनल कम्युनिटी को, ये सारी की सारी के डिविडेंड्स लेने का फायदा है। हमें डिविडेंड्स लेने पड़ेंगे चाहिए, ना कि हमें उसमें जो है वो मुखालफत की चीजों में करनी चाहिए। अगर हम इस तरह अमेरिका की मुखालफत करेंगे और बैलेंस करने की कोशिश नहीं करेंगे तो मुझे ऐसे लग रहा है हमारे लिए मसाइल बढ़ सकते हैं। हमें क्या मिला 18 साल सर्विसेज दे दे के? हमारे फौजियों की जानें चली गई, हमारे सिविलियंस की जानें चली गई, हमारी अरबों डॉलर का नुकसान हो गया, और आखिर में अमेरिका जाते जाते वही कर रहा है। इससे पहले मैं बता दूं, जब 1989 में कोल्ड वॉर तकरीबन खत्म हो गई थी, USSR डिसइंटीग्रेट हो गया, तो अमेरिका ने प्रेसलर हमारे ऊपर अमेंडमेंट लगा दी। सेनेटर उस वक्त लैरी प्रेसलर होते थे। उन्होंने क्या किया जनाब, उन्होंने कहा जी कि हमें अमेरिकी सदर बताए कि अगर पाकिस्तान जो है, क्या पाकिस्तान न्यूक्लियर वेपन रखता है या उसके पास कोई ऐसी डिवाइस मौजूद है, अगर तो हमारा सदर हमें बताएगा और हमें सर्टिफिकेट देगा तो हम पाकिस्तान को जो है वो असिस्टेंस देंगे, अदरवाइज नहीं देंगे। अभी भी इस तरह का काम कर रहे हैं स्टेट डिपार्टमेंट। पहले उन्होंने हमें छोटी छोटी लिस्टों में डाला, इंडिया को उन्होंने डाला अ कंट्री जहां पे रिलीजियस फ्रीडम नहीं है,
تو انہوں نے کیا کیا, انہوں نے ان کو ویزے دینے بند کر دیا. انہوں نے کہا جی ہم ان کو ویزے ہی نہیں دیتے, آپ انڈیا میں یہ جو لوگ ہیں یہ مانیٹر کرنے آ ہی نہیں سکتے کہ ہماری ریلیجس فریڈم کیا ہے. سو یہ ایک چیز دیکھنی ہے, کیلکولیشن کرنی پڑے گی آپ کو, کیونکہ اس کے تحت جو بڑے بڑے جو ملٹری پروگرامز ہیں جس میں انٹرنیشنل ملٹری ایجوکیشن اینڈ ٹریننگ ہے, فورن ملٹری فائنینسنگ ہے, ایکسیس ڈیفنس آرٹیکلز ہے, پیس کیپنگ آپریشن ہے, یہ جو ہے یہ سارے پاکستان اس سے افیکٹ ہو سکتا ہے. اب اگر پاکستان کی سول ملٹری قیادت جو ہے وہ لانگ ٹرم فیصلے نہیں کرتی اور جذباتی فیصلے کرتی ہے, بیکاز مجھے ایسے لگ رہا ہے کہ پاکستان کی جو لیڈرشپ ہے, پولیٹیکل لیڈرشپ ہے, وہ زیادہ جذباتی فیصلے کرنے پہ یقین رکھتی ہے, اور جذباتی فیصلے اس لیے کر رہی ہے یا تو امریکہ کی جو ڈیمانڈز ہیں وہ بہت ہائی ہیں, یا جو ہے وہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کو دبا کے رکھو, یا ہمارے لیڈرشپ یہ سمجھتی ہے کیونکہ ہمیں انگیج نہیں رہنا اب امریکہ کے ساتھ, ہمارے جو معاملات ہیں وہ ٹھیک نہیں ہو سکتے, ہمیں مزید ہم سے وہ ہمارے یہاں وائلنس بڑھ سکتا ہے پاکستان کے اندر اگر ہم امریکہ کی جو ہے وہ مدد کرتے ہیں. تو ان ساری سچویشن میں چیزیں جو ہیں وہ بہتر نہیں ہوں گی پاکستان کے لیے. پاکستان کو یہ سوٹ کرتا ہے کہ بیلنس کریٹ کرنے کی کوشش کریں. یہ جو پبلک ڈومین میں آ کے آپ نعرے مارتے ہیں, پبلک ڈومین میں آ کے آپ اینٹی امریکنزم کو ہوا دیتے ہیں, پبلک ڈومین میں آ کے پبلک فورمز پہ آپ میڈیا پہ آ کے ٹی وی پہ آ کے عوام کے اندر اینٹی امریکنزم کی وہ کرتے ہیں, اس کی ایک کاسٹ ہے. اگر تو اسٹیٹ اینڈ نیشن اس کاسٹ کو بیئر کرنے کے لیے تیار ہے, ہماری لیڈرشپ اس کاسٹ کو بیئر کرنے کے لیے تیار ہے, ملک کو ساتھ میں لا لیا ہے تو ٹھیک ہے. اگر نہیں تیار اور اگر ہم سمجھتے ہیں کہ ہمیں اس کا نقصان ہوگا تو پھر آپ دیکھ لیں. میں دیکھ رہا تھا ہمارے یہاں پہ جو سینیٹر ہیں وہ کہہ رہے ہیں جی آپ دیکھیں واشنگٹن سے کال نہیں آنی, ابھی ہمیں بیجنگ سے کال آنی ہے. دیکھیں اچھے ممالک وہی ہوتے ہیں جو اپنے آپ کو بیلنس رکھ کے چلتے ہیں. ہماری ریاست کو نقصان نہیں ہونا چاہیے. اتنی مدد کر کر کے, امریکہ کی اتنی مدد کر کر کے, اور آخر میں آ کے پھر بھی ہمارے تعلقات خراب ہو جائیں. مغرب پھر بھی مغرب ہے, چین بھلے جتنا مرضی پاکستان کا دوست ہو, ہمیں چین سے تعلقات اچھے طریقے سے قائم کرنے چاہیے, بڑی ترجیح دینی چاہیے جس سے ہمیں فائدہ ہو رہا ہے. ہمیں چین نے بڑا فائدہ دیا ہے اور مستقبل میں بھی ہو سکتا ہے, لیکن ابھی ہمیں دیکھیں انہوں نے اس لسٹ میں ڈال دیا ہے, ہمیں انہوں نے FATF میں رکھے رکھا ہے, ہمیں انہوں نے یہاں پہ بھی رکھے رکھا ہے. سو میرا خیال ہے کہ اور ہماری وہ انسلٹ بھی کر دیتے ہیں جب ان کا دل کرتا ہے, جب دل کرتا ہے جس مرضی لسٹ میں ڈال دیتے ہیں, جب دل کرتا ہے انسلٹ کر دیتے ہیں, جب دل کرتا ہے وہ کہتے ہیں جی ابھی ہمیں آپ کی ضرورت کوئی نہیں ہے. یہ تو ٹرمپ نے کہہ دیا تھا 2017 میں, انہوں نے کہا جی ہمیں آپ کی ضرورت نہیں ہے, ہم آپ سے ڈیل کر لیں گے. انہوں نے کہا جی پاکستان تو ہمارے سے ڈبل گیم کر رہا ہے, ہم سے پیسے لے رہا ہے. تو اس وقت بھی اسٹیٹ سیکرٹری آف اسٹیٹ مائک پومپیو کہتے تھے کہ اگر اسلام آباد نے واشنگٹن سے تعلقات بحال کرنے ہیں تو وایا کابل تعلقات بحال کرنے ہیں. تو بھائی ہمیں پھر کیا جو ہے وہ لے کے کرنا ہے اگر اس طرح کی چیزیں ہیں. اگر ہمارا تعلق افغانستان کی وجہ سے ہے تو مجھے ایز اے گڈ سٹیزن آف دس کنٹری مجھے پرابلم یہ ہے کہ ہم کیوں تعلقات کو اس نہج پہ لے آئے کہ صرف سیکیورٹی کوآپریشن ہی ہمارا امریکہ کے ساتھ ہو سکتا ہے اور چیزوں کے ساتھ کوآپریٹ نہیں ہو سکتا. میں ایک اسٹوڈنٹ آف پالیٹکس ہونے کے ناطے پچھلے کئی سالوں سے ایک بات کرنے کی کوشش کر رہا ہوں کہ ہمیں آلٹرنیٹ ریلیشن شپ ڈیولپ کرنا چاہیے, ایسا ریلیشن شپ جو صرف سیکیورٹی کی بیس کے اوپر نہ ہو, کیونکہ دیکھیں سیکیورٹی کی ان کو ضرورت نہیں ہے. اگر ہم کی اور طریقے سے ان کے ساتھ پیپل ٹو پیپل ہمارا کوآپریشن ہوتا, بزنس کے حوالے سے ہوتا, وہ ہماری مارکیٹ کو امپورٹنٹ مارکیٹ سمجھ رہے ہوتے, ہم وہاں پہ ہائی ٹیک جو ان کی اکوپمنٹ ہے اس کے ہم کسٹمر ہوتے, تو آج ہمارے لیے اس طرح کے معاملات پیدا نہ ہوتے. ہمیں انہوں نے ڈبل چیزوں میں پھنسا دیا ہے. ایک طرف سیکیورٹی کوآپریشن نہ ہو تو کوئی ملک ہمیں لفٹ کرانے کو تیار نہیں ہے, دوسرے جو ممالک ہیں وہ دوسری طرف جو ہمارا کوآپریشن ہے وہ کوئی ہو نہیں سکتا. تو obviously ایک ڈیفیکلٹ سچویشن میں پاکستان پھنس گیا.